अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ वन के साथ मैं हूं जवेद यानी। बुलेटिन का आगाज करते हुए यह अहम खबर से आपको आगाह करें कि अटक और गिरदोनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। स्वाबी में जलजले की शदीद झटके महसूस किए गए और पेशावर, मर्दान, नौशहरा, मालाकंद में जलजले के झटके भी महसूस किए गए हैं और इस्लामाबाद और गिरदोनवा में भी जलजले के झटके फील किए गए हैं। इसके अलावा आपको बताएं कि बुनेर और हंगू में भी इस किस्म के जलजले के झटके फील हुए हैं। अटक और गिरदोनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। अटक और गिरदोनवा के अलावा आपको बताएं कि स्वाबी, पेशावर, मर्दान, नौशहरा, मालाकंज में और इस्लामाबाद और उसके गिरदोनवा में भी महसूस किया गया है जलजला। बुनेर और हिंगो में भी जलजला महसूस किया गया है। यह हम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं कि अटक और गिरदोनवा में जलजला महसूस किया गया है। स्वाबी, पेशावर, मर्दान, नौशहरा, मालाकंड, इस्लामाबाद, उसके गिरदोनवा और बुनेर और हंगो में भी जलजला महसूस किया गया है और शदीद झटके स्वाबी में महसूस किए गए हैं। इसके अलावा आपको बताएं कि अटक और गिरदोनवा में फील किया गया है कि जलजले के झटके फील किए गए हैं। इसके अलावा जो सबसे ज्यादा महसूस किए गए हैं जलजले के झटके वो स्वाबी है। स्वाबी में शदीद नौयत के जलजले के झटके फील किए गए हैं। लोगों में खौफ हिरास पाया जाता है और लोग इस मौके पर अपने घरों से निकल आए हैं, कलमा तैयबा का विर्द करते हुए अपने घरों से निकल आए हैं और इस वक्त शदीद खौफ हिरास इन तमाम ही इलाकों में पाया जाता है जहां जहां जलजला फील किया गया है। अटक है, स्वाबी है, पेशावर, मर्दान, नौशहरा, मालाकंज, इस्लामाबाद, बुनेर और हंगो, यहां जलजला महसूस किया गया है, जिसके बाद लोगों में शदीद खौफ हिरास पाया जाता है और लोग अपने घरों से बाहर निकल आए हैं, कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए हैं। इस वक्त जो सूरत हाल हम आपको बता रहे हैं, इन तमाम ही जगहों पर जलजले के झटके महसूस किए गए हैं, जिनमें सबसे ज्यादा स्वाबी में शदीद किस्म के जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। इसके अलावा बुनेर और हिंगो में भी ये महसूस किया गया है। अटक और उसके गिरदोनवा में भी वहां पर लोगों ने जलजला महसूस किया है और स्वाबी में भी शिद्दत ज्यादा थी। पेशावर, मर्दान, नौशहरों, मालाकंद में जलजला महसूस किया गया है, जबकि इस्लामाबाद और उसके गिरदोनवा में भी जलजले के हल्के झटके फील किए गए हैं। बुनेर और हिंगो में भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। पंजाब के आपको बता रहे हैं अटक और गिरदोनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। स्वाबी में भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। इन जलजलों की शिद्दत कितनी थी अभी तक इसका पैमाइश नहीं हो सकी है, लेकिन बताया ये जा रहा है कि स्वाबी में शदीद जलजले के झटके महसूस हुए, जिसके बाद लोगों में खौफ हिरास फैल गया और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जलजले के झटके फील किए गए हैं, जिनमें अभी तक की इतलात के हिसाब से स्वाबी में ये झटके जो हैं वो शदीद नौयत के थे। इसके अलावा मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में ये जलजला महसूस किया गया है, जिनमें स्वाबी में शिद्दत, ज़्यावर में, मर्दान में, नौशहरा, मालाकंद, अटक, इस्लामाबाद, बुनेर और हंगू में भी जलजला महसूस किया गया है। इन जलजलों की शिद्दत कितनी थी, इन झटकों की शिद्दत कितनी थी, इनकी गहराई कितनी थी, इसका अभी तक पैमाइश नहीं हो सकी है, लेकिन इत्तलात जो फौरी मौसूल हुई हैं उनके हिसाब से अटक में, स्वाबी में, पेशावर में, मर्दान, नौशहरा, मालाकंज में, इस्लामाबाद में और इस्लामाबाद के इर्द गिर्द के इलाकों में, बुनेर में, हंगू में जलजला महसूस किया गया है, जिनमें बताया जा रहा है कि स्वाबी में जलजले की शिद्दत ज्यादा थी। अभी तक इन जलजलों की शिद्दत कितनी थी, जलजला पैमा मरकज की जानिब से अभी ये वाजे नहीं किया गया है कि इनकी शिद्दत कितनी थी, लेकिन बताया यही जा रहा है कि लोगों में काफ़ी खौफ हिरास फैला हुआ है और इस वजह से लोग अपने घरों से भी बाहर निकल आए हैं और कलमा तैयबा का विर्द कर रहे हैं। इस मुश्किल सूरत हाल में लोगों में काफ़ी खौफ हिरास पाया जाता है, जलजले के झटके महसूस किए गए हैं और दीगर सूरत हाल क्या है वो भी हम आप तक बताते रहेंगे, लेकिन इस वक्त हम आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद और उसके इर्द गिर्द के इलाकों में जलजला काफी शिद्दत से महसूस किया गया है। स्वाबी में भी जलजले की शिद्दत ज्यादा रही है। इसके अलावा मर्दान, नौशहरा, मालाकंद में भी लोगों ने जलजला महसूस किया है। अटक और उसके गिरदोनवा में भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। बुनेर और हिंगो में भी जलजला। साथ हम आपको ये भी बताते चले कि इस्लामाबाद और उसके इर्द गिर्द भी जलजला महसूस किया गया है। इन जलजलों के झटकों की कितनी शिद्दत थी इसका तो अभी तक पैमाइश नहीं हो सकी है और जैसे ही होगी हम अपने नाज़रीन तक ये इत्तलात भी पहुंचाएंगे। इस वक्त जो सूरत हाल है वो भी हम आपको बताते चले कि बताया जा रहा है कि जलजले की गहराई 190 किलोमीटर थी। इस्लामाबाद के अलावा
किया गया है जलजले को। आपको बताते चलें कि स्वाबी में भी जलजले के झटकों की शिद्दत काफी ज्यादा रही है। पेशावर, मर्दान, सवात और नौशहरा में भी जलजला महसूस किया गया है। इस्लामाबाद, पंजाब, केपी, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में भी सूरत हाल कुछ इससे मुख्तलिफ नहीं है, वहां पर भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ शहरों में जलजले के झटके महसूस किए जा रहे हैं। जलजले की शिद्दत के हिसाब से बताएं तो 6.3 रिकॉर्ड की गई है। जलजला पैमा मरकज के हिसाब से 6.3 जलजलों की जो शिद्दत है वो रिकॉर्ड की गई है। और आपको ये भी बताते चलें कि ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और मुख्तलिफ इलाकों में फील किया गया है कि झटके जलजले के आए हैं। मुजफ्फराबाद और गिलगित में भी महसूस किया गया है। आपको बताते चलें कि पेशावर, मर्दान, सवात और नौशहरा में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। और इसके अलावा आपको ये भी बताते चलें कि रावलपिंडी, इस्लामाबाद और उसके गिरदोनवा में भी काफ़ी हद तक लोगों ने शिद्दत महसूस की है जलजले के झटकों की। मुख्तलिफ इलाकों में ये जलजले के झटके महसूस किए गए हैं, जिनमें अटक है, उसके इर्द गिर्द के तमाम इलाके हैं। इसके अलावा स्वाबी है, मर्दान है, मालाकंड है, यहाँ जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। जलजले की गहराई बताया ये जा रहा है कि 190 किलोमीटर रही है और इसके अलावा 6.2 इसकी शिद्दत थी। आपको बताते चलें कि मानसहरा, हंगू और बडग्राम, दीर और मालाकंड में भी जलजला महसूस किया गया है। हमारे नुमाइंदे अजमत गुल से दीगर तफसीलात जान लेते हैं। अजमत, ये बताइएगा मुल्क के किन किन शहरों और किन किन इलाकों में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं, क्या शिद्दत रही है मुख्तलिफ इलाकों में? जी बिल्कुल, ये खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जो अजला पेशावर, मर्दान, चारसदा, मलकंड, कोहिस्तान, इब्ताबाद, कुहाट और इस तरह करक और दीगर जो अजला है उसमें जलजले के झटके महसूस हुए। रिक्टर स्केल पर 6.3 रिकॉर्ड की गई है, जबकि अभी तक रिस्क्यू ज़राए और पुलिस ज़राए ने किसी किस्म की कोई नुकसान के हवाले से उनको इतला नहीं आई है, न यहाँ पर कोई ऐसी नुकसान की इतला आई है। अलबत्ता तमाम सूबे में मर्दान, चारसदा, नौशहरा, मलकंड और दीगर अजला में झटके महसूस किए गए, जो कि रिक्टर स्केल पर 6.3 रिकॉर्ड किए गए हैं। अजमत, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हम आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद, पंजाब, केपी, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान में भी जलजला महसूस किया गया है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जलजले के झटके फील किए गए हैं। इस्लामाबाद, अटक, स्वाबी, पेशावर, मर्दान, नौशहरा, मालाकंड, बुनेर, हंगू, फैसलाबाद, ननकाना साहब, मुजफ्फराबाद, अटक, हसन अब्दाल और टेक्सला में भी शदीद जलजला महसूस किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान और स्कर्दू में भी जलजला महसूस हुआ है। जलजले की शिद्दत 6.2 और गहराई 190 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई थी। अजमत, ये बताइएगा कि इन जिन इलाकों में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं, क्या तमाम ही इलाकों में एक ही वक्त में जलजला के झटके महसूस किए गए या मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ मकाम पर जलजला आया है? एक ही वक्त में तमाम अजला में ये झटके महसूस किए गए हैं, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा का खिलाफा पेशावर, स्वात, मलकंड, इब्ताबाद, मानसहरा, कुहाट, खरक, दियाई खान और दीगर जो इलाके हैं उसमें जब झटके महसूस किए बताया गया है। इस हवाले से मुख्तवा तो दीगर रिस्क इदारों ने किसी किस्म की कोई नुकसान वहाँ पर रिकॉर्ड नहीं की गई है, जबकि कहा जा रहा है कि मुख्तलिफ इलाकों से हल्का किया जा रहा है ताकि नुकसान आया है उस हवाले से भी तमाम इदारे इलाके, लेकिन अभी तक किसी किस्म की कोई कंफर्मेशन नहीं हुई है कि झटकों से किसी किस्म का नुकसान हुआ है। जबकि पेशावर समेत दीगर में भी अजला है, सब अजला है उसमें महसूस किए गए हैं और किसी किस्म का नुकसान उसमें अभी तक रिपोर्ट नहीं हुई है। जी आजमत, साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद फैसल हकीम ने भी हमें ज्वाइन किया। फैसल, जलजले की झटके महसूस किए गए हैं मुल्क के मुख्तलिफ शहरों और इलाकों में, इस्लामाबाद और उसके गिरदोनवा की क्या सूरत हाल है? देखिए, बिल्कुल जलजले के झटके जो है पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में महसूस किए गए हैं और 6.3 शिद्दत बताई जा रही है और जलजले की गहराई 190 किलोमीटर जेर जमीन रिकॉर्ड की गई है और इसका मरकज कोई हिंदू का रीजन अफगानिस्तान बताया गया है। 9:13 पर ये जलजले के झटके इस्लामाबाद, पेशावर, स्वात, चित्राल और शांगला में महसूस किए गए हैं और इसके साथ साथ दीगर इलाकों में भी इसी शिद्दत के झटके महसूस किए गए हैं, लेकिन फिल वक्त अभी कहीं किसी जानी या माली नुकसान की इतला रिपोर्ट नहीं की गई।
صحیح ہے. یہ بتائیں فیصل کہ اس وقت صورتحال کیا ہے, لوگوں میں خوف و ہراس پایا جا رہا ہے کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ زلزلے کی شدت بھی 6.2 رہی ہے اور ملک کے بہت سارے شہروں میں ایک ساتھ زلزلے کے جھٹکے فیل کیے گئے ہیں. جی بالکل, ابتدائی طور پر جب جھٹکے آئے ہیں تو ایک خوف و ہراس کی صورتحال تھی, لوگ اپنے گھروں سے باہر نکلے ہیں اور ساتھ ساتھ اس وقت اسلام آباد اور راولپنڈی میں شدید بارش بھی ہو رہی ہے. تو جب جھٹکے محسوس کیے گئے تو اس وقت کچھ دیر کے لیے لوگ عمارتوں سے باہر آئے ہیں, لیکن فی الوقت ابھی ابتدائی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق دونوں جڑواں شہروں میں صورتحال نارمل ہے, کوئی ایمرجنسی رپورٹ نہیں کی گئی. کوئی ایمرجنسی رپورٹ نہیں کی گئی ہے اور صورتحال کافی نارمل ہو چکی ہے. بہت شکریہ آپ کا فیصل حکیم, ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. عظمت گل بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, آپ کا بھی شکریہ. آپ کو بتاتے چلیں کہ زلزلے کے جھٹکے مختلف مقامات پر پاکستان کے شہروں میں محسوس کیے گئے ہیں اور اسلام آباد اور گردنواں میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں, جن کے حوالے سے صورتحال ہمیں بیورو چیف اسلام آباد فیصل حکیم ہمیں بتا رہے تھے کہ جس وقت یہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں اس وقت لوگوں میں کافی خوف و ہراس پایا جا رہا تھا. جو لوگ بلڈنگز میں موجود تھے, جو لوگ اپنے گھروں میں موجود تھے, وہ اپنے گھروں سے باہر نکل آئے ہیں اور بلند و بالا عمارتوں میں جو لوگ موجود تھے ان میں شدید خوف و ہراس پایا گیا اور وہ اپنے گھروں سے اور ان بلڈنگ سے باہر نکل کے آ گئے. لیکن اس وقت صورتحال کافی نارمل ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی پتا چلیں کہ زلزلے کی شدت 6.2 بتائی جا رہی ہے اور اس کے علاوہ 190 کلومیٹر اس کی گہرائی بتائی جا رہی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ مختلف پاکستان کے علاقے اور شہر ہیں جہاں پر یہ زلزلہ محسوس کیا گیا ہے. اس میں اسلام آباد, راولپنڈی اور اس کے ارد گرد کے علاقے ہیں, اٹک ہے, سوابی, اس کے علاوہ پشاور, مردان, نوشہرہ, مالاکنڈ, بنیر, ہنگو, فیصل آباد, ننکانہ صاحب, مظفر آباد, اٹک, حسن ابدال اور ٹیکسلا میں بھی شدید زلزلہ محسوس کیا گیا ہے. گلگت بلتستان اور اسکردو میں بھی زلزلہ محسوس کیا گیا ہے. بتایا یہ جا رہا ہے کہ زلزلے کی شدت 6.2 اور گہرائی 190 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے. اس وقت صورتحال اسلام آباد سے جو ہمیں موصول ہوئی ہے وہاں پہ نارمل ہو چکی ہے, لیکن اب سے کچھ دیر قبل جب یہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تھے تو کافی خوف و ہراس پھیل گیا تھا. لوگ جو بلڈنگز میں تھے یا اپنے گھروں میں تھے وہ گھروں سے باہر نکل آئے. محمد عمیر لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہاں کی صورتحال بھی جان لیتے ہیں. عمیر بتائیے گا, اس وقت ملک کے مختلف شہروں اور علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں, لاہور کی صورتحال کیا ہے؟ جی بالکل, پنجاب اور لاہور کے بیشتر علاقوں میں جو ہے وہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. لاہور سمیت جنگ, بکر اور جو کوٹواری علاقہ ہے اس کے تمام ریجنز میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. پی ڈی ایم میں حکام کے مطابق زلزلے کا جو مرکز ہے وہ افغانستان تھا اور اس کی جو شدت ہے وہ 5.3 ریکارڈ کی گئی ہے. تاہم ابھی تک پی ڈی ایم میں حکام یا ریسکیو حکام کو ملک کے کسی حصے سے بھی کسی جانی نقصان کی اطلاع جو ہے وہ نہیں ملی ہے. پی ڈی ایم میں حکام کا کہنا ہے کہ ان کے جو مراکز ہیں وہ 24/7 جو ہے وہ چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں. تاہم ابھی تک کسی بھی علاقے سے کسی جانی نقصان یا گھر کے گرنے کی جو اطلاع ہے وہ موصول نہیں ہوئی ہے. جی عمر ساتھ ہی موجود رہیے گا. نمائندہ خصوصی سردار حمید نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. سردار حمید, ملک کے مختلف شہروں اور علاقوں میں زلزلہ محسوس کیا گیا ہے, کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس, اس وقت صورتحال کیا ہے؟ جی بالکل, اچھا عمیر, آپ سے ہی جاننا چاہیں گے, جس طرح ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد میں اور دیگر علاقوں میں کافی شدت سے زلزلہ محسوس کیا تھا, لوگوں میں کافی خوف و ہراس بھی پایا جا رہا تھا اور اس کے بعد لوگ اپنے گھروں سے باہر نکل آئے تھے, لیکن اب وہاں صورتحال بتایا جا رہا ہے, ہمارے نمائندے فیصل حکیم نے, بیورو چیف اسلام آباد نے بتایا کہ وہاں صورتحال کافی نارمل ہو چکی ہے. لاہور میں جس وقت یہ سچویشن تھی اس وقت کیا صورتحال تھی اور اب کیسی صورتحال ہے؟ عمیر, کیا آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟
ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے، لیکن اس اہم خبر اپڈیٹ کے حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو بتائیں کہ اسلام آباد، پنجاب، کے پی، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں زلزلہ محسوس کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ افغانستان اور تاجکستان کے حوالے سے بھی یہ پتہ چلا ہے کہ وہاں بھی زلزلہ محسوس کیا گیا ہے۔ محمد عمیر سے ہمارا رابطہ ہو چکا ہے۔ محمد عمیر، یہ آگاہ کیجیے گا کہ لاہور کے علاوہ پنجاب کے اور کون سے ایسے شہر یا علاقے ہیں جہاں زلزلہ محسوس کیا گیا ہے اور اس وقت وہاں کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پی ڈی ایم اے کے مطابق لاہور کے علاوہ میاں والی، جنگ، فیصل آباد، راولپنڈی، پوٹھوہا ریجن، سرگودا اور دیگر جو اضلاع ہیں پنجاب کے، وہاں پر بھی زلزلے کے جو جھٹکے ہیں وہ محسوس کیے گئے ہیں۔ تاہم پنجاب بھر سے کسی قسم کے جانی یا مالی نقصان کی جو اطلاع ہے وہ ابھی تک پی ڈی ایم اے حکام کو موصول نہیں ہوئی ہے۔ پی ڈی ایم اے حکام کا کہنا ہے کہ ان کا جو عملہ ہے وہ اس حوالے سے الرٹ ہے، اور جو اس کی شدت تھی وہ 5.3 ریکارڈ کی گئی۔ لاہور سمیت جو دیگر اضلاع تھے وہاں پر لوگ جو تھے وہ خوفزدہ ہو کر گھروں سے، دکانوں سے جو باہر نکل آئے، تاہم کسی قسم کا جانی نقصان جو ہے وہ ابھی تک رپورٹ نہیں ہوا ہے، اور جس کے بعد جو لوگ ہیں وہ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے واپس اپنے گھروں۔ بہت شکریہ محمد عمیر۔ ہمارے ساتھ موجود تھے عظمت گل، سردار حمید اور فیصل حکیم، آپ سب نے ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کیا۔ پنجاب میں وزیر اعظم کے قومی بچت اور کفایت شعاری کے پروگرام پر عمل درآمد کا آغاز کر دیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے بڑے پیکج کا اعلان کر دیا۔ شہری اورنج لائن ٹرین، میٹرو بس سروس، اسپیڈو بس اور گرین الیکٹرو بس میں مفت سفر کریں گے۔ اب آپ کو بتائیں کہ ملک میں بڑھتی مہنگائی اور عالمی تیل بحران کے اثرات کے پیش نظر سندھ حکومت نے ریلیف پیکج متعارف کروا دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے رجسٹرڈ گاڑیوں، ٹرکوں اور موٹر سائیکلوں کو سبسڈی دینے کا اعلان کر دیا۔ رجسٹرڈ موٹر سائیکل مالکان کو 2000 روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر اسلام آباد میں آئندہ 30 دن کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ مفت کر دی جائے گی۔ سہولت کل سے عام شہریوں کے لیے دستیاب ہوگی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا اعلان۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا کہ مقصد عوام کو موجودہ معاشی دباؤ میں ریلیف فراہم کرنا ہے۔ اخراجات وزارت داخلہ برداشت کرے گی، جس کے لیے تقریباً 35 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ کہا حالیہ مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے تناظر میں یہ فیصلہ عوامی سہولت کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر ٹول پلازہ فیس میں ہونے والا سہ ماہی اضافہ معطل کر دیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے NHA کو نوٹیفیکیشن واپس لینے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال میں شہریوں پر مزید بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے سے پہلے ہی مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر عوام کی مشکلات کم کرنے کے لیے جو بھی ہو سکا کریں۔ حالات مشکل، قوم مل کر اس صورتحال کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات کی ہدایت پر NHA کا 1 اپریل کو جاری ہونے والا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا۔ NHA نے مالی سال 2025-26 میں ٹول پلازہ فیس قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کے خلاف قومی اسمبلی میں اپوزیشن کا احتجاج۔ اپوزیشن اراکین کی جانب سے حکومت کے خلاف نعرے بازی، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی، نقطہ اعتراض پر بولنے کی اجازت نہ دینے پر ڈپٹی اسپیکر کی ڈائز کا گھیراؤ کر لیا۔ ہنگامہ آرائی اور شور شرابے کے باعث ڈپٹی اسپیکر نے قومی اسمبلی کا اجلاس پیر کی شام تک ملتوی کر دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ویتنام کے بعد سب سے زیادہ اضافہ پاکستان میں ہوا۔ ہم نے نائجیریا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ خیبر پختونخوا ہاؤس میں اسلام آباد میں بیرسٹر گوہر اور تیمور سلیم جھگڑا کی نیوز کانفرنس۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے رد عمل میں کہا کہ حکومت IMF سے ڈیل کرنے میں ناکام ہو گئی۔ حکومت کی پلاننگ میں فقدان تھا۔ شاہ خرچیوں کی وجہ سے پیٹرولیم لیوی کو کم نہیں کیا جا رہا۔ حکومت نے کرپشن کا ایک نیا دروازہ کھولا ہے۔ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا کہ سمجھ نہیں آتی، جب پیٹرول کی قیمت کم ہوتی ہے تو وزیر اعظم خود عوام کو بتاتے ہیں، اور جب بڑھتی ہے تو وزراء کو آگے کر دیتے ہیں۔ ایک دن میں پیٹرول کی قیمت 137 روپے بڑھی ہے، سبسڈی کے نام پر۔ تیمور سلیم جھگڑا نے KP میں خزانہ خالی کر دیا۔
آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کے پاس منفی سیاست کے علاوہ کوئی ایجنڈا نہیں. وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے اطلاعات اختیار ولی کا رد عمل. نیوز کانفرنس میں کہا کہ وزیر اعظم نے غریب طبقے کو سبسڈی دی, ریلوے کرایوں میں اضافہ روک دیا, ٹول ٹیکس میں اضافہ بھی واپس لے لیا, پورے خطے میں توانائی سے متعلق ایمرجنسی نافذ ہے.